बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहायत ही अहम और प्यारा ये पैगाम है जो ख्वाब के ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम तक पहुँचाया है और हमको हमारी ज़िंदगी के अंदर यानी सुकून और अमन का पैगाम पहुँचाया है। नहायत ही अहम है क्योंकि बंदे की ज़िंदगी में कुछ ऐसे इशारे मिलते हैं जो बंदे की रहनुमाई हक़ की तरफ करते हैं, जो बंदे को हक़ का पैगाम पहुँचाते हैं। जिस तरह बंदा किसी की रहनुमाई करता है ना, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे की रहनुमाई पैगाम देकर ख्वाब के ज़रिए करते हैं कि मेरा बंदा जो है वो राह रास्त पर आए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जो इनाम है वो इनाम पाए। यकीन जाने सोशल मीडिया पर भी ऐसी बातें मौजूद हैं कि मैंने अपनी वालदा को रोका और मैंने कहा कि मुझे ख्वाब में ये नज़र आया है कि आपका उनके घर जाना वो अच्छा नहीं है। जो एक गुजरांवाले की वीडियो है जिसके अंदर कुछ लोगों ने जुल्म किया है दूसरे पर। 3 लोग जो हैं इस फ़ानी दुनिया से इस मामले में चले गए हैं। 2 औरतें थी और एक जो है आदमी था कि उसके जो मरने वाली औरत है उसके बेटे ने कहा था कि आप उनके घर ना जाएं, कि मुझे ख्वाब में आया कि हमारे साथ अच्छा काम होने वाला नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी रहनुमाई की थी लेकिन वो रहनुमाई हासिल नहीं कर सके। तो इसलिए सोचें और गौर करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहाँ तक अपने बंदे की रहनुमाई करते हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जो ख्वाब आए थे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कितनी बड़ी रहनुमाई की थी। ख्वाबों का इल्म अता किया था और 7 साल जो कैद आया था और 7 साल खुशहाली आई थी उसका तरीक़ा भी बताया और उस ख्वाब की तबीर भी उनको बतलाई और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने बादशाह को बतलाई। तो कितनी आसानी के साथ जो हैं 14 साल जो हैं वो गुज़र गए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रहनुमाई करनी थी अवाम की और ख्वाब के ज़रिए की। आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो ख्वाब दिखाया था, क्या हुआ कि आप अलैहिस्सलाम जो है उस कुएं पर गए और जाके देखा जो है पानी तब्दील हुआ था। तो ख्वाब में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी रहनुमाई कर दी है। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे की रहनुमाई ख्वाब में करते हैं और इस लिहाज से करते हैं कि जो बंदा रियल के अंदर रहनुमाई हासिल नहीं कर सकता, ख्वाब एक रहनुमाई है, ख्वाब एक रहनुमाई है और इंतहाई अहम पैगाम होता है। तो मैं आपके सामने इस हवाला से 4 ख्वाब और उनकी ताबीर रखना चाहता हूँ जो बारहा बार पूछे जाते हैं, जो अक्सर पूछे जाते हैं। हाफ़िज़ साहब यकीन जाने मैं अपने नाज़रीन को ये कहता हूँ कि मैं माज़रत इस हवाले से आपके सामने कर रहा हूँ क्योंकि व्हाट्सएप पर इतने मैसेज आ रहे हैं और इतने वॉइस मैसेज आ रहे हैं कि मैं आपको जवाब देने से कासर हूँ। लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि तरतीब के साथ जो है आपका जवाब दिया। जो पेंडिंग के अंदर मैसेज पड़े होते हैं वॉइस मैसेज, तो उनको मैं फिर जो है जब खोलता हूँ उसके बाद जो रह जाएं तो फिर एतराज़ होता है। तो इसलिए बात यह है कि अगर आप वीडियो के कमेंट के अंदर आके पूछेंगे ना, मिसाल के तौर पे आप वीडियो देखते हैं, मोबाइल पे जो वीडियो आप वॉच करते हैं तो उसके कमेंट के ऊपर आप मैसेज कर दें, तो उसमें आप लिख के करें तो इंशाअल्लाह और रहमान हम कोशिश करते हैं कि फ़ौरी तौर पर उनको जवाब दिया जाए क्योंकि व्हाट्सएप पर बहुत ज़्यादा होते हैं तो इसलिए मैं वहाँ जवाब जल्दी नहीं दे सकता। हमने वैसे ये प्रोग्राम रखा था कि मगरिब से इशा तक हम जो है कॉल सुनेंगे और फिर बात ये होती है, बाज़ हमारे भाई बहनें बेटे बेटियाँ माएँ जो हैं बुज़ुर्ग, वो पता क्या करते हैं, वो ना अपने ख्वाब जो है ना लिख लेते हैं या याद रखते हैं। एक कॉल अगर, क्योंकि टाइम बिल्कुल थोड़ा होता है, एक कॉल अगर कोई कर लेना तो वो 10-15 मिनट उसी कॉल पे लग जाते हैं क्योंकि ख्वाब छोटा उस होता है, उसकी ताबीर जो है समझाने के लिए ज़रा वजाहत करनी पड़ती है। तो 2-3 कालें होती हैं तो फिर सारा टाइम उधर ही लग जाता है। तो जो दूसरे होते हैं वो कालें करते रहते हैं, कॉल उनकी उठाई नहीं जाती, नंबर बिज़ी होता है। तो फिर लोग कुछ भाई जो है नाजरीन ये समझते हैं कि शायद वो बिज़ी कर दिया है, शायद वो उठा नहीं रहे, यानी इस तरह की ज़हन में बातें आती हैं। तो मैं मोहतबाना गुजारिश करता हूँ कि वीडियो के कमेंट में आके आप पूछें। ख्वाब एक रहनुमाई है, रहनुमाई ज़रूर हासिल करें और रहनुमाई लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रहनुमाई और आगाही है। नंबर 1,
خواب کے اندر اگر بندہ اپنی فوت شدہ والدہ کو ملتا ہے، فوت شدہ والدہ سے ملاقات کرتا ہے اور خوشحال ہے، والدہ اچھی باتیں کر رہی ہے اور پیار محبت کی باتیں ہیں اور ان کے ساتھ گفتگو کر رہی ہے، جو ملنے والا وہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے، خاص کر کے والدہ ملتی ہے تو اس کی تعبیر کیا ہے؟ والدہ کا خواب کے اندر ملنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کی ساری نیک دعائیں قبول فرمائیں گے۔ بڑا اچھا خواب ہے، بڑا پیارا خواب ہے۔ والدہ کا خواب میں ملنا، اللہ رب العزت اس بیٹے یا بیٹی کی دعائیں قبول فرمائیں گے اور زندگی آسان بنائیں گے۔ بڑا اچھا خواب ہے۔ نمبر 2، خواب کے اندر ہے والد جو فوت ہو چکا ہے ان کا خواب کے اندر ملنا اور کوئی چیز دینا اور اچھی بات کہنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ خواب کے اندر کوئی میت آپ کو جانتی ہے یا نہیں جانتی، وہ خواب کے اندر ملے اور کوئی چیز آپ کو دے تو اس کی مطلق طور پر یہ تعبیر بنتی ہے کہ اللہ رب العزت اس کی غیبی نصرت اور مدد فرمائیں گے۔ کوئی بندہ اس کے ساتھ تعاون کرے گا، اس کی غیبی نصرت اور مدد ہوگی، وہ کسی لحاظ سے بھی ہو سکتی ہے۔ اگر بندہ پریشانی میں ہے، کوئی بندہ آئے گا اس کی پریشانی دور کر دے گا، اس کو حوصلہ دے گا۔ والد کا ملنا اور خاص کر کے کوئی چیز دینا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کے معاشی لحاظ سے جتنے بھی مسائل ہیں، یعنی غریب ہے، وہ کمزور ہے، وہ بندہ معاشی لحاظ سے جو ہے غریب ہے، تو اللہ رب العزت اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیں گے۔ بڑا ہی اچھا یہ خواب ہے۔ نمبر 3، خواب کے اندر ہے بھائی کا ملنا، زندہ ہو کر بھائی کا ملنا اور اس کے ساتھ چلنا اور باتیں کرنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کی زندگی میں ایسے دوست، ایسے اس کو ملنے والے اور اس کے جو پاس بیٹھنے والے لوگ ہوں گے جو اس کی قدم قدم پر مدد کرنے کا سوچیں گے، یعنی اگر اس کو کوئی پریشانی آئی تو ہم اس کے ساتھ ہیں۔ اچھے دوست ملنے کی طرف اشارہ ہے۔ بھائی کا خواب کے اندر مل جانا، فوت شدہ کا اچھے دوست ملنے کی طرف اشارہ ہے۔ نمبر 4، خواب کے اندر فوت شدہ سگی بہن اگر زندہ ہو کر ملے تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس کو خوشیاں والی زندگی جو ہے وہ عطا کر دیں گے، کیونکہ بیٹی رحمت ہوتی ہے۔ گھر میں عورت کا رہنا یہ گھر کی زیب و زینت ہے، گھر میں عورت کا ہونا یہ گھر کا سنگار ہے۔ تو گھر میں بہن کا آ جانا، ملنا بھائی سے، تو یہ خوشیوں والی زندگی کی طرف اشارہ ہے۔ بڑے ہی یہ اہم 4 خواب تھے۔ تو اللہ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ جتنے فوت شدہ مسلمان توحید والے کلمہ پڑھنے والے اس فانی دنیا میں سے جا چکے ہیں، اللہ رب العزت ان کی آخرت کی منزلیں آسان فرمائے اور ان کے جو پیارے پیچھے رہ گئے ہیں ان کو اللہ صبر جمیل عطا فرمائے۔ میرے بزرگ اور دیگر جتنے بھی مسلمان بزرگ اس فانی دنیا سے توحید پرست کلمہ پڑھنے والے جا چکے ہیں، اللہ ان کی آخرت کی منزلیں آسان فرمائے۔ جتنے میرے بھائی اس فانی دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ ان کی آخرت کی منزلیں آسان فرمائے۔ جتنے بھی میرے ناظرین ہیں یا دیگر مسلمان ہیں، اللہ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ جن کے والد یا والدہ والدین اس فانی دنیا سے جا چکے ہیں، اللہ رب العزت ان کی آخرت کی منزلیں آسان فرمائے، اور جس جگہ پر بھی مسلمان پریشان ہیں، وہ مصیبت میں ہیں، غم میں ہیں، اللہ ان کی غیبی نصرت مدد فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔